फॉर्चुनेट जिस तरह वो हुआ, लेकिन क्या कर सकते हैं, अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत करे। फवाद, हमें ये बताया जा रहा है कि अभी थोड़ा टाइम लगेगा, शायद स्ट्रैटेजी चेंज की आपने, क्योंकि जिस तरीके से मार्च चल रही है और लोग निकल रहे हैं, तो अब ये नहीं, ये अगले जुम्मे को तो नहीं पहुंच सकता। देखिए, अभी जो है ना बहस चल रही है। मसला हमारा इस वक्त ये आ रहा है कि जो लोग हैं वो हजारों लोग कंटेनर में साथ चल रहे होते हैं, क्योंकि बोल्ट की जो आपकी टीम है वो एक्सटेंसिव जिसको कवर कर रही है, और वो आपको सबसे अच्छा बता सकते हैं कि किस तरह से जब कंटेनर जो है ये मुसलसल इसके साथ हजारों लोग सफर करते हैं और वॉक कर रहे हैं। अब हम उसको तेज नहीं कर सकते क्योंकि उसमें फिर हादसों की जो है वो बढ़ जाती है प्रॉब्लम, और वो हादसे से बचने के लिए हमें बहुत सोच लाना पड़ता है। तो जो टोटल सफर, और तीसरा ये है कि हमने सिक्योरिटी रीजंस की वजह से मगरिब के बाद हम जाना नहीं चाहते, लिहाजा ये जो सारा मामला है ये है कि तकरीबन हम, आप समझिए कि 2 किलोमीटर से ज्यादा का सफर जो है वो हम कर नहीं सकते एक हल्ले में, और टोटल दिन में 10 किलोमीटर से 12 किलोमीटर का सफर होता है, जिसकी वजह से हमारा सारा शेड्यूल जो है वो ऊपर नीचे हो गया है। और अब इसमें दो इस वक्त एक चल रहा है कि देखें ना, एक तो इतना ज्यादा जो एफर्ट इन्वॉल्व है लोगों की, हम वो भी चाहते हैं कि वो पूरी जो है वो लोग नजर आए, उनको एफर्ट उनकी जो है वो नजर आए, और इस्लामाबाद पहुंचना भी जरूरी है। तो ये अब इस डायलेमा में है, कोशिश तो होगी जल्दी पहुंचे, लेकिन इसमें लगता है कि डिले हो जाए। बट नॉट फ्राइडे ना, दैट्स नॉट पॉसिबल। इस फ्राइडे को तो मुश्किल लग रहा है। कल का पूरा दिन गुजरांवाला में होगा, और उसके साथ भरपूर तरीके से वहाँ पर लोगों के साथ मुलाकातें भी होंगी, और जाहिर सी बात है मोमेंटम जो आप बिल्ड कर रहे हैं मूविंग थ्रू पंजाब। मुझे ये बताइएगा फवाद के ये जिस तरह पकड़ धकड़ का सिलसिला अभी इस हद तक तो नहीं जारी किया, करने जा रहे हैं, होटलों पे पाबंदियां लगा रहे हैं, अब रेड जोन जो है वो मजीद बढ़ा रहे हैं, पता नहीं कहां तक पहुंचा रहे हैं, तकलीफों में मजीद इजाफा कर रहे हैं, ना सिर्फ शहरियों की, बल्कि एक तरफ कहते हैं हकीकी आज़ादी मार्च में लोग नहीं हैं, और दूसरी तरफ कहते हैं कि इनको दिखाओ भी मत, और रेड जोन भी बढ़ा दिया। आपसे कुछ देर पहले मैं सलमान अकरम राजा से बात कर रहा था, जो हमारे वकील हैं सुप्रीम कोर्ट में जी, ये जो उन्होंने केस फाइल किया है कि लॉन्ग मार्च को रोके, तो मैं उनसे यही कह रहा था कि जो आज नवाज शरीफ की ट्वीट है, और फिर राना सनाउल्लाह के जो बयानात हैं, फिर मरियम औरंगजेब जो बात कर रही है कि इनके लॉन्ग मार्च में 2 से 3 हजार लोग, अब अगर इनकी स्टेटमेंट्स जो है वो सुप्रीम कोर्ट कंसिडर करे तो फिर तो ये पिटीशन वैसे ही इट शुड बी थ्रोन आउट, क्योंकि अगर इतने कम लोग हैं तो फिर ये पिटीशन क्यों कर रहे हैं। पूरे सिंध की 9000 पुलिस वाले जो हैं इन्होंने सिंध से यहाँ पे लगा लिए हैं, उसकी वजह से सिंध में क्राइम कम हुआ है क्योंकि पुलिस यहाँ पे आ गई है, लेकिन बहरहाल वो भी एक देखना है। उसके साथ जो ये लोग जो कह रहे हैं सारे, अगर लोग नहीं है तो फिर इतनी हैसल क्या है, फिर इतना प्रॉब्लम क्या है, फिर हमें आने दें, हम 2-3 हजार लोगों के साथ आएंगे, बैठेंगे, अल्लाह खैर सल्ला, लेकिन घबराए हुए बहुत है, समझ नहीं आ रही। अच्छा फवाद, मुझे जी सॉरी, इमरान आप कोई सवाल करना चाहते हैं? कुछ नहीं, आप करें सवाल। अच्छा अमीर, आप कुछ पूछना चाहते हैं? फवाद को काफी खांसी और तबीयत भी खराब लग रही है। चले फिर इनको ज्यादा सहमत नहीं देते, लेकिन फवाद साहब ये जो हुकूमत की बौखलाहट है और हुकूमत के आसान खता हैं, कभी वो होटल्स वालों को डरा धमका रहे हैं कि आपने कमरे नहीं देने, भाई किस कानून के तहत आप, किसी कॉन्स्टिट्यूशन कहता है आपको गारंटीड है कि आप बिजनेस कर सकते हैं मुल्क में, रियासत का काम नहीं मदाखलत करना, यहाँ आपके लोगों की गिरफ्तारियां शुरू हो गई, कंटेनराइजेशन शुरू हो गई। तो अगर ये रेड जोन को अभी तो ये 0 पॉइंट तक लेकर आए हैं, अगर ये इसको रवात टी चौक तक भी लेकर चले जाए तो जितने लोग निकल रहे हैं ये रुक नहीं सकेगा ये मामला। इनके बस में हो तो ये तो पंजाब और केपी को भी रेड जोन ही डिक्लेयर कर दें, लेकिन वो डिक्लेयर कर नहीं सकते। और दूसरी बात ये है कि हम आपको जैस्मीन को बड़ा मिस कर रहे हैं कंटेनर पे। मैं आ रही हूँ फवाद, मैं आ रही हूँ, मैं बिल्कुल आ रही हूँ। जस्ट इंशाल्लाह 2-3 डेज यू विल सी मी देयर, क्योंकि जाहिर सी बात है 2014 में जो मैंने दुर्रे खाए थे और आंसू गैस, तो इस दफा मैं कैसे मिस कर सकती हूँ। बिल्कुल, इमरान तो आज हमारे साथ रहे और उन्होंने खुद सारा जो है वो देखा, बल्कि काफी लोगों को तकलीफ भी हुई आज जो उन्होंने इंटरव्यू लिया, क्योंकि लोग तो लंदन भेज चुके थे। तो
بہرحال ہم آپ کے اور صدیق جان بھی تھے اور وہ سمیع ابراہیم جو تھے وہ تھے، تو پورا بول جس طریقے سے کور کر رہا ہے ایکسٹینسولی، ظاہر ہے اس کے تو کوئی اور قریب بھی نہیں ہے. تو ہم آپ سے چاہیں گے کہ آپ بھی دونوں امیر عباس اور آپ جزمین آپ جو ہے آپ بھی ہمارے پاس آئیں. ڈن فواد، انشاءاللہ میری تو کمٹمنٹ ہے آپ سے. عمران ہو چکے ہیں اور اب میری باری ہے، اس کے بعد امیر کی. بالکل جی میں ایک سوال کرنا چاہ رہا ہوں. جی فواد چودھری صاحب آواز آ رہی ہے آپ کو؟ تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ دیکھیں ہم نے جو اسٹریٹجی نوٹ کی ہے وہ یہ کی ہے کہ حکومت کرتی یہ ہے، یا حکومت نہیں اسٹیبلشمنٹ ہی کرتی ہے، حکومت کی کیا اوقات ہے، وہ کرتے یہ ہیں کہ جس شہر میں آپ کا لانگ مارچ داخل ہونے والا ہوتا ہے وہاں پہ پہلے بول ٹی وی کو بند کر دیتے ہیں تاکہ ریگولر میڈیا پہ لوگوں کو پتہ ہی نہ چلے کہ لانگ مارچ اب ان کے شہر کی طرف آ رہا ہے. سوشل میڈیا کے اوپر لوگ اپنے طور پہ تو یہ چیزیں ڈال رہے ہیں، لیکن جو ایک یونیفائڈ ایفرٹ ہوتی ہے کہ مل جل کر اس کو باقاعدہ ایک تنظیمی شکل کے اندر لوگوں کو آگاہ کیا جائے ویژولز کے ساتھ کہ اب ہم اسٹیشن پہ ہیں، یہاں سے آگے بڑھ رہے ہیں، یہاں سے آگے بڑھ رہے ہیں، اس کو تھوڑا اور منظم کرنا پڑے گا. فواد چودھری صاحب ابھی آنے والے دنوں میں آپ اور زیادہ ہینڈی ہو جائیں گے، یہ بڑھتا چلا جائے گا میڈیا کے اوپر دباؤ. بالکل صحیح بات ہے، میڈیا پہ بڑا دباؤ ہے اب بھی، لیکن اسی لیے پھر ہم نے ایک ڈائریکٹ سیٹلائٹ لنک کے ذریعے جو یوٹیوب چینل ہے ہمارا وہ 24 آورز وہ چل رہا ہے اور وہ کلین فیڈ دے رہا ہے سارے میڈیا کو، اور اس میں جو کمی ہے اس کو اور بھی دور کرنے کی ضرورت ہے وہ کر لیتے ہیں. لیکن اصل میں تو جو فارمل میڈیا ہے اس کو آزادی سے کام کرنے دینا، میں سمجھتا ہوں کہ انفارچونیٹلی جو میڈیا کی تنظیمیں ہیں تو وہ ایک بالکل ناکام ثابت ہوئی ہیں، اور میڈیا کے رائٹس کے تحفظ کے لیے وہ آپ کے سامنے ہے، اور یہ ساری کاغذی تنظیمیں تھیں. فواد چودھری صاحب ایک سیکنڈ دیکھیں، میڈیا کی تنظیمیں ہمیشہ حکومتوں کے خلاف احتجاج کرتی ہیں، ہمارا ٹریک ریکارڈ بہت اچھا ہے. جس دن حکومت ہمارے اوپر ظلم کرے گی پھر آپ دیکھیے گا ہم کیسے ریٹیلیٹ کریں گے. ایکچولی تو حکومت نہیں کر رہی. صحیح بات، ایسا ہی. اچھا فواد صاحب، ذرا ارشد شریف صاحب کے بارے میں اگر آپ سے آخری سوال کر لیں. اب چونکہ ان کی والدہ کی طرف سے بھی اب سٹیٹمنٹ آئی ہے، وہ مسترد کر رہی ہیں یہ جو بھی حکومت آئی واش انویسٹیگیشن کر رہی ہے اور کمیشن ہے. دیکھیں خود تو ان کی حالت یہ ہے کہ یہ پاکستان کے ڈاکٹرز پر اپنے علاج کے لیے اعتماد کرنے کو تیار نہیں ہے اور کہتے ہیں باہر کے ڈاکٹر سے علاج کروائیں گے. ارشد کی تحقیقات کہتے ہیں وہ یہیں سے ہوگی، باہر سے نہیں ہوگی. اس میں وہ جو سب سے امپورٹنٹ آبزرویشن تھی وہ جسٹس اطہر من اللہ صاحب کی تھی. انہوں نے یہ کہا تھا کہ دیکھیں اس میں نا 3 ملکوں کی جورسڈکشنز انوالو ہیں. ایک پہلی حصہ یہ ہے کہ ارشد شریف کو پاکستان سے باہر جانے پہ کس نے مجبور کیا، کیسے ہوا، اور وہ پاکستان سے باہر کیوں گئے، جو پاکستان میں تحقیق ہونی ہے. پھر دوسرا پارٹ ہے کہ یو اے ای میں ان کو کیوں جو ہے وہ یو اے ای سے جانے پہ مجبور کیا، کس نے کیا، کیسے کیا، اور جو یہ بات آ رہی ہے کہ ہمارے فارن منسٹر نے انہیں لیٹر لکھا ہوا تھا یا نہیں تھا، جو بھی حالات تھے، کن حالات میں وہ کینیا پہنچے، اور پھر کینیا میں جو ایکچوئل انسیڈنٹ ہے اس کی تحقیقات. اب یہ جو کمیشن پاکستان خالی بنائے گا اس وقت کو باقی ملکوں کی جورسڈکشن نہیں مل سکتی. لہٰذا ایک امپورٹنٹ ہے کہ یونائٹڈ نیشنز کے اندر ہی ایک ایسا انڈیپینڈنٹ فیکٹ فائنڈنگ کمیشن بنے جو کہ ان چیزوں کو دیکھ سکے، یا پھر جو آئی پی یو ہے انٹرنیشنل جو آپ کی جو جرنلسٹ پروٹیکشن ایک یونین ہے، اس کو جو ہے یہ کہا جائے کہ وہ اپنے جو ان کا غالباً کلاز 19 ہے جس کے تحت وہ اس طرح کی جو جرنلسٹ جہاں پہ انوالو ہوں وہ انکوائری کر سکتے ہیں، یا وہ اور ہم بھی اس ٹریٹی میں شامل ہیں، یا انٹرنیشنل یونین آف جرنلسٹ جو ہے وہ اس کی انویسٹیگیشن جو ہے وہ کروا لے. پاکستان میں تو اگر آپ جتنا بھی اچھا بندہ بھی لگا لیں تو اس کی جورسڈکشن بڑی لمیٹڈ ہوگی. ادھر ہارٹ اٹیک بھی آ جاتے ہیں. That's correct. صحیح کہہ رہے ہیں کہ یہ ہمارا جوڈیشل کمیشن اس کی جورسڈکشن ہی نہیں ہے نا. فواد چودھری بہت بہت شکریہ، تھینک یو سو مچ. انشاءاللہ آپ سے جلدی ملاقات ہوگی، اور آ رہی ہوں اور امیر بھی آ رہے ہیں اس کے بعد. فواد چودھری